आंसू मुश्किल से रोकता रहा। खान यूनिस में 11 साला बच्ची को तबाहशुदा इमारत से 23 घंटे बाद जिंदा निकाल लिया गया। इसराइली फोर्सेस ने गजा के सबसे बड़े अल शिफा अस्पताल के करीब बमबारी की। अस्पताल में हजारों जख्मियों और सैकड़ों खानदानों ने पनाह ले रखी है। अल कुद्स अस्पताल के करीब भी दहशतगर्द इसराइल ने गजा को खंडर बना डाला। मुसलसल बमबारी के बायस कोई जय पनाह नहीं। गजा के बाद से मलबे तले दबे जख्मियों को निकालने में मसरूफ। बिजली ना होने पर टॉर्च जलाकर लोगों को निकालते और अस्पताल पहुंचाते रहे। अस्पताल लाए गए बच्चे को बचाने के बाद मेडिकल टीम का रुकन उसे बहलाता रहा और अपने आंसू मुश्किल से रोकता रहा। खान यूनिस में 11 साला बच्ची को तबाहशुदा इमारत से 23 घंटे बाद जिंदा निकाल लिया गया। इसराइली फोर्सेस ने गजा के सबसे बड़े अल शिफा अस्पताल के करीब बमबारी की। अस्पताल में हजारों जख्मियों और सैकड़ों खानदानों ने पनाह ले रखी है। अल कुद्स अस्पताल के करीब भी फिजाई हमले। अस्पताल के कुछ हिस्सों को नुकसान। अस्पताल में 14,000 से ज्यादा बेघर अफराद मुकीम हैं। मजलूम गजावासियों ने सैकड़ों अफराद को इज्तिमाई कब्रों में सुपुर्द खाक किया। इसराइली दहशतगर्दी में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 8,000 से बढ़ गई। 3,000 से ज्यादा बच्चे भी शामिल। गजा पर इसराइली फौज का 3 तरफा जमीनी हमला नाकाम बना दिया गया। गजा पर जमीनी यलगार इसराइली फौज के गले पड़ गए। हमास के हाथों इसराइल को भारी नुकसान का सामना। अल-क़साम ब्रिगेड ने इसराइली फौजी गाड़ी को निशाना बनाया। हमास के रॉकेट ने इसराइली गाड़ी के परखच्चे उड़ा दिए। हमलों में मुतादिद इसराइली फौजी मारे गए। हमास की अल-क़साम ब्रिगेड का इसराइल की जौहरी तंसीबात पर हमला। दिमोना पर रॉकेट हमले की तस्दीक इसराइली मीडिया ने भी कर दी। तर्जुमान अबू उबैदा ने पैगाम दिया, खुदा की जानिब से फतह आ रही है, हमारी कामयाबी यकीन है। दूसरा रात सोहनी फौज के 10 एहलकारों को ठिकाने लगाया गया। गजा में पैदाइश से पहले मौत के सर्टिफिकेट बंटने लगे। शोहदा में एक दिन के बच्चों की बड़ी तादाद शामिल, जिनका बर्थ सर्टिफिकेट तो ना बन सका, डेथ सर्टिफिकेट जारी हो गया। सैकड़ों फरिश्तों को दुनिया में आने से पहले ही जन्नत मिल गई। जिनका अभी नाम रखना था, वालिदैन उन्हें बेनाम दफनाने पर मजबूर। इसराइली बमबारी से गजा में शहीद होने वाले बच्चों की तादाद 3,400 से तजावुज कर गई। अस्पतालों में नौमौलूद बच्चों और माओं की जान बचाने के लिए वसाइल खत्म होने लगे। हजारों मासूम जिंदगियां दांव पर लग गईं। नेतन्याहू एक कैंसर है, अमन के लिए इसको निकालना होगा। इसराइली शहरी अपनी हुकूमत के खिलाफ खड़े हो गए। इसराइल में अवाम के मुजाहरों में शिद्दत आ गई। मासूम फलस्तीनी शहरियों और बच्चों का कत्लेआम इसराइली अवाम की बर्दाश्त से भी बाहर हो गया। मुख्तलिफ शहरों में आए रोज मुजाहरे हमास की कामयाबी पर इसराइली भुखलाहट का शिकार। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म और फौज में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। नेतन्याहू ने सोशल मीडिया बयान में हमास की कामयाब कार्रवाइयों पर अपनी फौज और इंटेलिजेंस को मौरूद इल्जाम ठहरा दिया। हमास कैसे इतनी बड़ी कार्रवाई करने में कामयाब हो गई। फौज के दबाव और शदीद तनकीद के बाद नेतन्याहू ने मुतनाज़े ट्वीट डिलीट कर दिया, माफी भी मांग ली। गजा में जुल्म बंद होने तक एहतजाज करेंगे। अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक का ऐलान। कहा, इसराइल के हाथों 2.5 लाख से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके। दुनिया के हुक्मरानों ने इस जुल्म पर आंखें बंद की हुई हैं। इसराइली बर्बरियत के खिलाफ इस्लामाबाद में जमात इस्लामी का गजा मार्च। अपारा चौक से फैजाबाद चौक तक रैली। हमास रहनुमा इस्माइल हनिया का पैगाम सुनाया गया। 19 नवंबर को लाहौर में मिलियन मार्च होगा। डी चौक पर MWM की रैली। राजा नासिर अब्बास ने कहा, गजा वालों ने इसराइल का गरूर खाक में मिला दिया, हम फलस्तीनियों के साथ हैं। कराची प्रेस क्लब पर भी एहतजाज। मुजाहिदीन ने पूरी मुस्लिम उम्मा को एक पेज पर आकर इसराइल के खिलाफ आवाज उठाने का मुतालबा किया। लाहौर में काफ लीग ने फलस्तीनियों के हक में रैली निकाली। हुक्मरानों ईमान का तकाजा है, अमेरिका के खिलाफ खड़े हो जाओ। फलस्तीन का साथ नहीं देंगे तो समझ लें हम गुलाम हैं। मौलाना फजलुर रहमान का क्वेटा में तूफानुल अक्सा कॉन्फ्रेंस से खिताब। फलस्तीनियों की जंग आज़ादी में शरीक होने का ऐलान। कहा, जिन्हें तुम दहशतगर्द कहते हो, हम उन्हें वक्त का मुजाहिद समझते हैं।
یہودی لابی نے جس ایجنٹ کو ہمارے ملک بھیجا اسے شکست دے دی. آج وہ ایجنٹ مخافات عمل کا شکار ہے. اسرائیل کو بھی شکست دیں گے. مودی کھل کر اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے. پاکستان کے حکمران کیوں کھل کر فلسطین کی حمایت نہیں کر رہے؟ مولانا فضل الرحمان عربی میں فلسطینی قوم اور حماس کے خیال سے بھی مخاطب ہوئے. فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج. بیروت میں ہزاروں افراد فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نکلے. اسرائیل کے خلاف نعرے، جنگ بندی کا مطالبہ. میڈرڈ میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی. سین فرانسسکو میں جوئش فار پیس نامی تنظیم کی ریلی. فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کا مطالبہ. نیو یارک میں ہزاروں افراد نے ریلی نکالی. برکلن کے پل پر فلسطینی پرچم لہرا دیے گئے. بھارتی ریاست کیرالا میں ہزاروں افراد فلسطینیوں کے حق میں باہر نکلے. نیوزی لینڈ میں پارلیمنٹ کے سامنے بڑا احتجاج. سویڈن میں بھی ریلی نکالی گئی. کینیڈا کے شہر مونٹریال میں طلباء نے احتجاج کیا. روم میں ایک شخص نے سرکاری عمارت پر لگا اسرائیلی پرچم اتار دیا. بلوچستان کے ضلع آوران میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ. ISPR کے مطابق فورسز نے مؤثر انداز میں دہشت گردوں کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا. فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد ہلاک، 2 زخمی. نائب صوبیدار آصف عرفان سپاہی عرفان علی بہادری سے لڑتے ہوئے شہید. نائب صوبیدار آصف عرفان اکاڑا اور سپاہی عرفان علی سرگودا کا رہنے والا تھا. علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سر آپریشن کیا گیا. مولانا طارق جمیل کے صاحبزادے عاصم جمیل جاں بحق. RPO ملتان کہتے ہیں عاصم جمیل نے خود کو گولی ماری. CCTV میں ان کو خود کو گولی مارتے دیکھا. واقعے کے وقت عاصم جمیل جم میں ایکسرسائز کر رہے تھے. ذرائع کے مطابق عاصم جمیل کچھ عرصے سے ڈپریشن کا شکار تھے. مولانا طارق جمیل نے ٹویٹ کیا، اس حادثاتی موت نے ماحول سوگوار کر دیا. نماز جنازہ آج شام 7:30 بجے آبائی گاؤں رئیس آباد میں ادا کی جائے گی. نگراں وزیراعظم کا مولانا طارق جمیل کے بیٹے کی وفات پر اظہار افسوس. مرحوم کے درجات کی بلندی اور شوکران کے لیے صبر کی دعا. ہمیں مزید دیوار سے لگایا گیا تو یہ دیوار گر جائے گی. خالد مقبول صدیقی کا MKM کے وجہ سے خطاب. کہا ہم اپنے حصے کی آزادی، اپنے حصے کا پاکستان کاندھوں پر اٹھا کر لائے تھے. کوئی دھرتی ماں ہے تو وہ پاکستان ہے. صوبے دھرتی ماں نہیں ہو سکتے. مصطفیٰ کمال نے کہا پیپلز پارٹی کے 18ویں ترمیم مسترد کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کراچی پر قبضہ کرنا چاہتی ہے. چند ارب روپے لندن بھیج کر بائیکاٹ کی کال کا کہہ رہی ہے. فاروق ستار نے خطاب میں کہا ہم نے مردم شماری میں لاپتہ آبادی بازیاب کرائی. سندھ کے وڈیروں جاگیرداروں سے اب کراچی کو بازیاب کرانا ہے. پیپلز پارٹی جس طرح کراچی آئی اسی طرح واپس بھی چلی جائے گی. ورلڈ کپ میں دفاعی چیمپئن انگلینڈ کی 5ویں شکست. بھارت نے 100 رنز سے ہرا کر 6ٹھی فتح حاصل کر لی. 230 رنز کا چھوٹا ٹارگٹ بھی انگلش بلے بازوں کے لیے مشکل بنا. کوئی بلے باز وکٹ پر نہ ٹک سکا. بھارت نے روہت شرما کی 87 اور سوریہ کمار کی 49 رنز کی بدولت 229 رنز بنائے تھے. ورلڈ کپ کے تمام میچز دیکھیے اسپورٹس میں براہ راست. انہوں نے بتا دیا کہ ہماری بیٹنگ ہی نہیں، ہماری بالنگ، ہماری فیلڈنگ اور ہماری سوچ جو ہے اس وقت اس کو ہرانا مشکل ہے. انڈین ٹیم کیوں کامیاب ہوئی ہے؟ وہ اسپیشلسٹ پہ گئے ہیں. روہت شرما نے جو اننگ کھیلی ہے آئی تھنک جس میچورٹی کے ساتھ شامی نے بمراہ نے جو پلیٹ فارم سیٹ کیا، ٹون سیٹ کی بالنگ کی، وہ آؤٹ اسٹینڈنگ تھی. اور کرکٹ ورلڈ کپ کا ہر لمحہ پرجوش. باسط علی نے کہا بھارت نے بتا دیا ان کی بیٹنگ بالنگ اور ان کی سوچ کو ہرانا مشکل ہے. کامران اکمل بولے بھارت اس وجہ سے جیتا وہ بہت زیادہ آل راؤنڈر لے کر میدان میں نہیں آئے. اظہر علی کہتے ہیں روہت شرما نے شاندار اور ذمہ دارانہ اننگ کھیلی. بھارتی بالنگ بھی شاندار رہی. شو میں اداکارہ مریم نور تھی مہمان. مصطفیٰ چودھری بنے سنجے دت اور آتی کے ساتھ مل کر حاضرین کو محظوظ کیا.